बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की पहली सालगिरह आप सबको मुबारक हो, फ़ौज पाकिस्तान को मुबारक हो, क्योंकि ये जो फतह थी ये वाकई एक ऐसी फतह मुबीन थी जिसमें पूरी कौम ने बुनियानुल मरसूस की तरह जो है वो मुजाहरा भी किया। आज हम कुछ वाक़यात आपको बताएंगे कि 7 मई को असल में हुआ क्या। मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी, डिफेंस में हमारे साथी हैं, डिफेंस बीट कवर करते हैं, एजाज साहब, और फारन हाफिज भी कवर करते हैं। उनसे साथ भी गुफ्तगू करेंगे, कुछ तजर्बात उनके पास हैं। मैं जो आपको बताऊंगा, क्योंकि बहुत से मामलात हसास होते हैं, तो कुछ चीज़ें जो है वो उन लोगों के नाम नहीं बताएंगे, लेकिन एक चीज़ है कि गुज़श्ता दिनों जब पाकिस्तान एयरफोर्स की एक ऑपरेशनल बेस का हमने दौरा किया या हमें दौरा कराया गया ESPR की जानब से, तो हमारी वहाँ पे मुलाकात पाक फ़ज़ाइया के उन 3 बहादुर अफसरान से करवाई गई जो कि ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का मरकज़ी किरदार थे। उसमें एक साहब जो थे वो साइबर जो वार है उसके हवाले से एक्सपर्ट थे, एक जो थे वो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर, और एक साहब जो हैं ये जो तैयारों की जनाब ओवरहालिंग कह रहे हैं या तैयारों की जनाब निगरानी, इंतज़ामी अमूर, वो सब चीज़ों को मॉनिटर करने वाले थे। आप यकीन मानिए जैसे जैसे वो गुफ्तगू कर रहे थे हमारे रोंगटे खड़े हो रहे थे। उन्होंने ये एक चीज़ बताई, उन्होंने कहा कि 22 अप्रैल 2025 को जब पहलगाम का फाल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ तो एजाज साहब उनका ये कहना था कि उस दिन से लेकर तकरीबन कोई 15 मई तक हम लोग सोए नहीं और हमारा एक चीफ भी नहीं सोया, और कामयाबी इस वजह से हमें अल्लाह ताला ने दी कि जनाब जो दुश्मन सोच रहा था हम दुश्मन से 2 कदम आगे सोच रहे थे। और एजाज साहब आपको ये भी पता है कि ये सिर्फ एक रवायती जंग नहीं थी, पाक फ़ज़ाइया ने इस जंग में इंतहाई पेचीदा किल चेन सिस्टम इस्तेमाल किया। अब किल चेन क्या है इसके बारे में हमने उनसे पूछा तो उनका बताना यह था कि जहाज है, जहाज का पायलट है, उसको उड़ा रहा है, उसके अंदर सिस्टम है, उस सिस्टम को कंट्रोल करने वाले लोग मौजूद हैं, उसके बाद फिर जनाब इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर है, उसका सिस्टम है, फिर जनाब साइबर टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से दुश्मन के जहाज़ों को साइबर टेक्नोलॉजी के जरिए नुकसान पहुंचाना या लॉक करना। अच्छा एजाज साहब उन्होंने एक और भी बड़ी ज़बरदस्त बात बताई। वो क्या? उन्होंने कहा कि अच्छा एक तो जो स्कोर है ना वो उन्होंने कहा जी 8-0 है, और अल्लाह के फजल करम से 8-0। उन्होंने कहा जी ट्रंप कहता फिर वो हमें कोई नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा जी हम मुसद्दका बात बताएंगे। ये मैं जो हिरॉन एक इनका बगैर पायलट वाला भी जहाज गिरा था ना, वो इसराइली साख था, हाँ। तो उन्होंने कहा उसको निकाल के 8 जहाज कन्फर्म जो थे वो गिराए गए। ठीक है, तो अब उन्होंने ये कहा कि एजाज साहब कि मैं हैरान रह गया। उन्होंने कहा कि हम ये नहीं बता सकते कि हमने उनके जहाज लॉक कितने कर लिए थे। उनका क्या अफरा तफरी मच जाएगी अगर हमने ये बात बता दी तो। लेकिन जो सोर्सेज है उन्होंने कहा कि उस दिन तकरीबन कोई मिला जुला के एजाज साहब 100 कोई 14 या 15 जहाज फजा में थे, जिसको हम दुनिया की सबसे बड़ी डॉग फाइट कहते हैं। इसमें 72 तैयारे दुश्मन के थे, भारतीय फजाइया के, और 42 तैयारे जो हैं वो हमारे थे। ये मैं बात कर रहा हूं 7 मई की। फिर उन्होंने कहा कि एक मरबूत हिकमत अमली के तहत कार्रवाई की और फिर जो किल चेन सिस्टम इस्तेमाल किया जिसके नतीजे में भारतीय तैयारों को नुकसान पहुंचा। और अच्छा, और सबसे, और ये भी है कि आपको भी मालूम है कि ये सबसे बड़ी फजाई जंगों में से इसको एक करार दिया गया है।
اگر اجاز صاحب یہ لاک والا کام ان لاک نہ ہوتا تو بھارتی تو مارے گئے تھے، کیونکہ 72 میں سے سنا ہے کہ نصف جو ہے یقینی طور پر کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے، میں بھی جو ہے وہ ایک جگہ گیا تھا، ہم نے ریکویسٹ کی تھی، اس میں غالباً آپ بھی تھے شاید یا آپ نہیں تھے، لائک تھے اس میں، لائک تھے، ہاں وہ اور گروپوں میں لے کے جاتے ہیں، جی ہاں گروپوں میں لے کر جاتے ہیں، اور وہ لیکن جو میرے لیے حیران کن بات ہے نا، جو میرے لیے ایک تو حیران کن تو خیر کیا ہوگی، لیکن جو ایک نئی بات ہے نا وہ یہ کہ اب دنیا میں جنگیں کیسے ہوں گی یہ اس جنگ نے بتا دیا، یہ اس جنگ نے بتا دیا کیونکہ یہ اس نوعیت کی پہلی جنگ تھی۔ امریکہ کہتا ہے ہمارے پاس بہت جدید اسلحہ ہے، چائنا کے پاس بھی جدید اسلحہ ہے، لیکن اب یہ جنگ کیسے ہوگی؟ ہمارا تو تصور یہ تھا نا کہ ہم تو ابھی وہ توپ تفنگ سے نہیں نکلے، ٹینک کھڑے ہوں گے ساتھ میں، اب ٹینک توپوں کی جنگ بالکل نہیں ہے، ابھی پاکستان انڈیا کے درمیان تو ہے لائن آف کنٹرول جو ٹائپ کے علاقوں میں، لیکن جنگ کیسی ہوگی وہ یہ ہے، اور یہ ساری کی ساری سائبر جو ہے نا ڈومین اس میں لڑی جا رہی ہے۔ صحیح۔ آپ دیکھیے اس دن پاکستان نے کیا تھا، پاکستان نے اس دن انڈین ایئر فورس کا سیٹلائٹ جیم کر دیا تھا، ہاں بالکل کیا تھا، ان کے جو تمام کے تمام طیارے جو میری اطلاع کے مطابق میں نے کسی انڈین دوست سے پوچھا، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ جو ہمارے طیارے لاک تھے وہ اب جو ہماری اطلاع ہے وہ 200 کے قریب ہے، تمام طیارے لاک تھے، اب 72 ان میں سے فضا میں تھے، ان کو انہوں نے لاک کیا، اور لاک کیا تھا تو اسی وجہ سے وہ اڑ نہیں سکے۔ دوسرا ایک اور بات آپ کو بتاؤں، پاکستان نے آفیشلی 8 کہا، ٹھیک ہے جی، طیارے تو 8 ہی تھے، لیکن وہ جو ہیرون جو اسرائیلی ساختہ وہ بغیر پائلٹ کے جہاز پائلٹ ہے وہ بھی جہاز کے زمرے میں آتا ہے، وہ ڈرون کے زمرے میں، ہم اس کو نہیں کرتے، وہ ڈرون کے زمرے میں نہیں آتا، تو وہ بھی مکمل جہاز تھا۔ تو انڈین یہ کہتے ہیں کہ ہمارے 9 جہاز ایسے تھے، لیکن 2 انڈین دوستوں نے یہ کہا کہ ٹرمپ بھی غلط نہیں کہتے۔ نہیں یہ بات میں نے بھی ان سے پوچھی تھی، اس دوستوں سے وہ آگے ہنسنے لگے، کہتے یار وہ ٹرمپ بھی غلط نہیں ہے، لیکن ہم اپنے بات کریں کیوں غلط نہیں کہتے؟ انہوں نے کہا کہ 2 طیارے ہمارے ایسے ہیں جن کی 60-70% سے زیادہ اوور ہالنگ ہوتی ہے۔ اچھا وہ ڈیمیجنگ میں آ گئے، تو ایک طرح کے تباہ ہو گئے۔ دوسرا یہ کہ آپ نے ان کو بے بس کر دیا، پاکستانی ڈرونز نے اور پاکستانی طیاروں نے 4 گھنٹے تک دلی کے اوپر پرواز کی، بالکل 60 سے 70% انڈین، یعنی احمد آباد بھی چلے گئے، گجرات میں مودی کو میسج دے کر آئے، دلی چلے گئے، آپ نے وہاں جا کر جو مہاراشٹر پاور کمپنی ہے، جی وہ ریلوے نظام سارا جام کر دیا، بجلی نظام سارا جام کر دیا، ان کا نہ صرف سیٹلائٹ جیم کیا بلکہ ان کی سائبر سیکیورٹی سسٹم جیم کر دیا۔ ایسا ہی آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور بڑی ہر چیز ان کی نشانہ بنا۔ اچھا میں نے ان سے ایک چیز پوچھی، وہ جو سائبر والے صاحب تھے، میں نے کہا جی یہ بڑا انڈین الزام لگاتے ہیں اور امریکن بھی الزام لگاتے ہیں، وہ کہتا وہ سائبر کا جو ان کا پروگرام ہے نا اس کا وہ انچارج ہے، انہوں نے کہا کہ بھائی جی کہ میں نے ان سے کہا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو آپ نے سائبر ٹیکنالوجی اس جنگ میں استعمال کیا آپ نے چائنا سے لی ہے، چائنا کے ایکسپرٹ آئے تھے، یقین مانے وہ بندہ جو ہے نا وہ قسم کھا گیا، اس نے کہا جی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نہ چائنا نے ہماری اس میں مدد کی نہ ہم نے ان کی مدد حاصل کی، یہ ٹوٹلی طور پہ ہمارا مقامی اپنا پروگرام تھا، اور اس میں حیران رہ گیا۔ میں نے ان سے ایک سوال کیا، میں نے کہا جی اب آپ یہ جو آپ بار بار ایک کل چین کا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ کل چین سسٹم استعمال کیا، تو میں نے کہا آپ لوگوں کو کتنی امید تھی؟ میں نے کہا بڑے عرصے بعد آپ نے ایسی جنگ لڑی ہے، میں نے کہا اگر آپ کو کوئی امید تھی کہ یہ اگر 1% یا 2% یا 3% ناکام ہوگا تو اس کا کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا ہم ڈر بھی رہے تھے اندر سے، لیکن ہمارے ایئر چیف نے بولا کہ یار ہم نے اپنا کام کر دیا، اب اللہ اپنا کام کرے گا، اور اس نے کہا کہ اس میں کچھ روحانی چیزیں بھی شامل ہوگی تھی، پھر اللہ کی مدد آئی اور ہم نے اللہ کی مدد آتے ہوئے دیکھی، یہ بڑی بات، یہ دیکھیں ان کا عقیدہ دیکھیں۔ وہ یہ بات بتاؤں کہ ایئر چیف کا جو کنٹرول روم تھا اس میں کسی بھی دوست کو سوائے ایئر چیف جو ان کا اسٹاف تھا، آرمی چیف، ظاہر سی بات ہے وہ CDF اور جو متعلقہ لوگ تھے، ان کے علاوہ کسی شخص کی اس تک رسائی نہیں تھی۔ صحیح، بالکل ٹھیک ہے، بالکل رسائی نہیں تھی۔ ایک بات تو یہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو آپ نے چائنا سے مدد والی بات کی، صدر مملکت آپ کو پتا ہے اس کے بعد گئے تھے، جی بالکل گیا تھا، وہ جب چینگڈو وغیرہ گئے تھے اور ڈرون فیکٹری کا بھی دورہ کیا تھا، پہلے غیر ملکی صدر سے وہاں دورہ کرنے والے، ان کے دورے میں ہمارے ایک دوست بھی ان کے ساتھ تھے،
सेनेटर, मैंने उनसे पूछा, उन्होंने कहा कि 15 रोज का वो दौरा था, तकरीबन 14 रोज का। जी जी। उन्होंने कहा कि हम जिस जगह जाते थे, आप यकीन करें कि चाइनीज ये हैरान थे कि पाकिस्तान ने किया कैसे। बेसिकली जो पाकिस्तान का जो फर्क था ना, जी जी, वो एक तो वो था जो आप बता रहे हैं, जज्बा, अल्लाह ताला की मदद, अल्लाह ताला पे पक्का और पुख्ता यकीन और फिर आपकी साइबर सिक्योरिटी में महारत, गैर मामूली बात, सही बात, और उसमें टेक्नोलॉजी का फ्यूजन। हाँ ठीक है जी। आपने जाहिर सी बात है, दुश्मन को अगर आपने मारना है तो आप एक टेक्नोलॉजी पर डिपेंड नहीं कर सकते। आप मुख्तलिफ किस्म की टेक्नोलॉजीज का फ्यूजन करेंगे तो आप दुश्मन से आगे अगर आप मुझे, और मैं आपको खबर के तौर पर जी, जिस रोज पाकिस्तान पर अटैक हुआ उससे पहले आपको पता था ये काम तो शुरू हुआ था ना वो जाफर एक्सप्रेस, और मुझे उस वक्त से ही शुबा था। तो मैं अपने दोस्तों से ये पूछा था कि भाई खुदा ना खास्ता खतरा हुआ तो आप क्या करेंगे। आप यकीन कीजिए, मुझे एक टॉप में से चंद लोगों में से एक ने कहा, उन्होंने कहा कि जी आप इत्मीनान से सोइए सारे, आप सब, और उन्होंने और कौम सोई, हाँ ठीक है जी। और उसके बाद फिर सिर्फ यही नहीं किया कि उनकी एयरफोर्स को जैम किया, उनका रेलवे का निजाम जैम किया, उनके बाकी सिस्टम किया। आप देखिए पाकिस्तान ने टारगेट क्या क्या अचीव किया। ब्राह्मोस के उनके 2 ज़खायर थे जी, उनका सत्यानाश कर दिया। ठीक है जी। डिफेंस सिस्टम S-400 हाँ जी, नेस्तो नाबूद हो गया, और JF-17 थंडर जगह नहीं था, हाँ एक जगह नहीं था। JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की ये कार्रवाई है, ये भी एक बड़ा, वो भी उन्होंने बताया। और ये सिस्टम जो है, ये जो बहुत महंगा है था, SU-400 जी जी, ये आदमपुर पर भी था और नीचे अहमदाबाद पर भी था। वो अच्छा, मैं आपसे ये पूछता हूँ, लेकिन मुझे थोड़ा सा अगर आप अपने नाजरीन को कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर दें, जो कि तुमने मुख्तलिफ ज़राए से हासिल की है और बड़ी मुसद्दका है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी फ़ज़ाइया के, जो अभी आप बात कर रहे हैं, पाकिस्तानी फ़ज़ाइया के एक सीनियर ऑफिसर का ये कहना है कि अगरचे तकनीकी तौर पर भी हम मज़ीद अहदाफ को निशाना बना सकते थे, लेकिन खित्ते में एटमी ताकत की वजह से कशीदगी को बढ़ने से रोकने के लिए हमने दानिस्ता तहम्मुल का मुजाहरा भी किया, और भारतीय अस्करी क़यादत ने इस बात को तस्लीम किया कि उस रात भारतीय फ़ज़ाइया के कुछ तैयारे मुतासर हुए थे, ताहम इनके मुताबिक असल मसला तैयारों की तादाद नहीं बल्कि ऑपरेशनल हिकमत अमली और तैयारी से मुतल्लिक था, जिसमें हमने उनको जो है वो शिकस्त दी। और दूसरा कि भारत की जानब से नुकसानात की तफसीलात या आज़ादाना शवाहिद मुकम्मल तौर पर आज तक जारी नहीं किए गए। अब आ जाए नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि किल चेन और जदीद जंगी निज़ाम पाक फ़ज़ाइया की कामयाबी की एक वजह, अब उसमें वो जो आपको बता दें कि एक मरबूत डिजिटल और ऑपरेशनल निज़ाम करार दिया गया, जिसको ये किल चेन डिटेक्ट ट्रैक इंगेज, ये इसकी 3 चीजें आती हैं, डिटेक्ट ट्रैक इंगेज, ये तीनों चीजें मिलके DTE, हाँ DTE, ये इसको किल चेन कहा गया। इस निज़ाम के तहत जो आपने बात की, रडार, सैटेलाइट, साइबर सिस्टम और जंगी तैयारों को एक मरबूत नेटवर्क में जोड़ा गया, और इस मॉडल में सैटेलाइट से हासिल करदा मालूमात, इनक्रिप्टेड डेटा लिंक्स और रियल टाइम एयर डाटा शेयर इस्तेमाल करते हुए पायलट्स को फौरी सूरत हाल का इदराक फराहम किया जाता है। उसने ये भी बात की, उसने कहा भाईजान एक मौका ऐसा आया कि अगर 1 सेकंड भी हम लेट हो जाते ना तो हमारा एक पायलट खुदा ना खास्ता या एक जहाज जो था वो टारगेट पे आ गया था। 1 सेकंड का फर्क है, इतना उन बंदों ने कहा, लेकिन अल्लाह ताला पे यकीन था। बस खत्म करने लगा हूँ। इस रिपोर्ट में एक ये भी दावा किया गया, अच्छा ये तुर्किया टीवी की रिपोर्ट है, मैं भी वो भी आपको पढ़ दूं। ये तुर्किया टीवी की एक रिपोर्ट में ये भी दावा है कि इस झड़प में रवायती फजाई ताकत के साथ साथ साइबर वारफेयर ने भी अहम किरदार अदा किया। मवासलाती निज़ाम, नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर, डिजिटल प्लेटफॉर्म पर असरअंदाज होने के दावे शामिल जो हैं। और दूसरी तरफ जो है, जो दफाई तज्जियाकार है, उनके मुताबिक जदीद जंगी माहौल में इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर, डाटा लिंक्स और नेटवर्क सेंट्रिक वारफेयर तेजी से अहम हो रहे हैं। इनके मुताबिक आज की फजाई जंग सिर्फ तैयारों की नहीं है जो आपने बात की, बल्कि मालूमात, सेंसर और मवासलाती निज़ाम की जंग भी बन चुकी है। और इस वाक़े से मुताल्लिक़ बयानिया ने पाकिस्तान और भारत दोनों के दरमियान अस्करी तवाज़ुन और डेटरेंस के मुबाहिस को दोबारा जिंदा कर दिया है, और इस नोयत की झड़पें खित्ते में मुस्तक़बिल की दिफाई हिकमत अमली, जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल और साइबर सलाहियतों को उजागर करती हैं। और 7 मई 2025 की ये फ़ज़ाई झड़प, जो कि तवील तरीन फ़ज़ाई झड़प तो उसको ना अगर हम ना कहें, लेकिन हम उसको ये कहें कि वो सबसे बड़ी जो फ़ज़ाई झड़प थी, एक तरफ जहाँ जदीद जंगी टेक्नोलॉजी नेटवर्क सेंट्रिक वारफेयर की मिसाल है, वहाँ दूसरी तरफ इसके मुतअद्दिद पहलू अब भी जो है बहुत सी चीज़ें जो हैं वो उसकी सामने नहीं आई। जी इजाज़ साहब।
جی دیکھیں یہ جو ابھی آپ نے بات کی نا کہ پاکستان نے مخصوص ٹارگیٹس کو نشانہ کیا بنایا. جی جی میں 7ویں 8ویں میں تھا اس وقت انگریزی ہماری واجبی سی تھی. جی جی آج بھی کوئی بہت چیمپئن نہیں ہے لیکن میں بھی یہی کہنے والا تھا کہ لیکن وہ ایک فلم آئی تھی این آئی فار این آئی. اچھا اس کا مطلب اب سمجھ میں آیا. آپ اگر جب آپ کو یاد ہے نا 27 مئی 2019 اس 26 مئی کو انڈیا نے پیلوڈ گرایا تھا بالا کوٹ والا 27 مئی کی صبح آپ یاد کریں پاکستان نے 6 اور اس کے بعد جو پھر ہم نے پکڑا ابھینندن پکڑا نا لیکن اس سے پہلے 6 ٹارگیٹس کو لاک کیا. اس کا بھی ذکر ہوا ویسے. ٹھیک ہے جی. اور کون کون وہاں تھا یہ سب پتہ ہے آپ کو بھی کافی پتہ ہے. لیکن پاکستان نے پھر درختوں کو نشانہ بنایا کیونکہ پاکستان میں درختوں کو نشانہ بنایا گیا. وہ پیلوڈ پھینک گئے تھے. اس جنگ میں 10 مئی 7 سے 10 مئی تک جو ہوئی اس میں بھی ایک خاص پیغام ہے کہ پاکستان اگر چاہتا تو 70% انڈیا کو تباہ کر سکتا آسانی سے. لیکن پاکستان نے کسی سیویلین کو نشانہ نہیں بنایا, کسی سیویلین انسٹالیشن کو نشانہ نہیں بنایا. ورنہ ان کا ریلوے نظام کون سا مشکل تھا. ادروائز ہم نے ان کو میسج دے دیا تھا جب آپ کو پتا ہے کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ کال کی گئی تھی. پاکستان نے ان امارات کو نشانہ بنایا جہاں سے پاکستان پر فائرنگ کی گئی. ان کا بریگیڈ ہیڈ کوارٹر, ان کا ریئر ہیڈ ڈیفنس اور ان کی ملٹری انسٹالیشن اور ان کا ڈیفنس سسٹم, وہ ایئر بیسز جن سے پاکستان پر اٹیک کیے جا رہے تھے, وہ براموس چونکہ وہ پاکستان پر حملے بھی کیے گئے تھے. تو صرف ایک تو انہی کو نشانہ بنایا. تو پاکستان نے کہا کہ آپ ہماری ایک آنکھ پہ وار کریں گے, ہم آپ کی دونوں آنکھیں نکال لیں گے. تو دونوں آنکھیں نکال لی. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ انڈیا میں آج بھی وہ گن گاتے ہیں نا. پرسوں ترسوں بھی میں مودی صاحب کا سن رہا تھا جی ہم نے براموس سے یہ براموس نے. آپ مجھے بتائیے, میں اس کے جس وقت یہ انہوں نے دعویٰ کیا کہ یہاں چکلالہ میں ہم نے نشانہ بنایا, تھوڑی دیر بعد میں وہاں موجود تھا. وہ رنوے غیر اہم جگہ سے صحیح بات ہے. اور باقی جہاں بیسز پر آپ گئے, اور اس کے بعد تو ہمارے ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ نو ویٹ فار آور ریسپانس, ویٹ فار آور ریسپانس. اس کے بعد کام شروع ہو گیا. ہم نے جو ریسپانس دیا وہ صرف انڈیا کو نہ صرف یاد رہے گا بلکہ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں اپنے انڈین دوستوں کو, آپ کو بھی اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ مجھے انڈیا میں میرا ٹویٹر اکاؤنٹ بند کر دیا. میرا بھی کیا تھا, میرا میرا بھی کر دیا تھا. اور وہ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس وقت بھی اگر انڈیا آج کل وہ لائن آف کنٹرول پر موومنٹ کے حوالے سے بہت کچھ باتیں پھیلا رہا ہے نا انڈیا, آج بھی اگر انڈیا نے اب بھی کوئی گڑبڑ کی, یہ سوال بھی میں نے پوچھا 10 مئی سے 7 گنا جتنا وہ بڑا ملک ہے نا, انہوں نے کہا 7 گنا. ٹھیک ہے جی. اور راز کماری تک جائیں. بس بڑی مہربانی اجاز صاحب, بڑی تھینک یو ویری مچ جی. بہت شکریہ اجاز صاحب آپ کے وقت دینے کا. کچھ انفارمیشن تھی جو آپ نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اجاز صاحب نے بھی اپنے تجربات آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیے ہیں. مارکہ حق کی پہلی سالگرہ آپ سب کو ایک مرتبہ پھر مبارک ہو. پاک فضائیہ زندہ باد, فوج پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.